गुड इवनिंग व्यूअर्स। मैं दीप सिंह, फाउंडर मेंबर और नेशनल काउंसिल मेंबर आम आदमी पार्टी जम्मू से। तो बहुत देर के बाद आज फिर आज की दो खबरों पर बात होगी। आज की हेडलाइंस इस तरह हैं। एक हमारे एलजी मनोज सिन्हा के रेफरेंस में है। उनका कहना है सम पर्सन्स कांट डाइजेस्ट पीस डेवलपमेंट इन यूटी, 1000 odd people hijacked ruined J&K, their time is over, LG। दूसरी आज की जो खबर है, जो हेडलाइन बनाई गई है, उसमें ये लिखा है, ये हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उनके रेफरेंस में है। उनका कहना है कि डिबेट्स वर मिसिंग फ्रॉम रिकॉर्ड्स, आर्टिकल 370 वाज मेंट टू बी टेम्परेरी प्रोविजन इन कॉन्स्टिट्यूशन। शाह। तो ये दोनों खबरें क्योंकि हमारे जम्मू कश्मीर से वाबस्ता हैं, तो हम जम्मू कश्मीर के एक ज़िम्मेवार शहरी के तौर पे, एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट के तौर पे हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने लोगों से इस पर बात करें। तो जो पहली खबर है उसमें हमारा ये मानना है कि पहली बात ये है, रेस्टोरेशन ऑफ पीस शुड हैव बिन द टॉप प्रायोरिटी ऑफ एनी गवर्नमेंट। किसी भी सरकार की पीस रिस्टोर करवाना उसकी टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए, होती भी है, होनी भी चाहिए। यहाँ तक ये पाचन वाली बात है, डाइजेशन वाली, ये बात की बात आती है। पहले कोई चीज़ होगी तो फिर डाइजेस्ट करने की बात होगी ना। पहले पीस रिस्टोर होगा, फिर उसको डाइजेस्ट कहाँ हो, कोई कर रहा है, कहाँ नहीं कर रहा है, ये बात डाइजेशन वाली बाद में आती है। तो ये हमें इन दोनों इश्यूज़ पर बात करते वक्त हम सब को पूरी तरह से ऑनेस्ट होना चाहिए, ईमानदारी से बात करनी चाहिए। एज़ पर एलजी मनोज सिन्हा, 1000 odd people hijacked ruined J&K, their time is over। ये एलजी साहब ने कहा। तो हम ये कहेंगे कि पहली बात तो ये है कि बाकी आरएसएस के और बीजेपी के लोगों की तरह अगर मनोज सिन्हा साहब भी क्लेम करते हैं अपने आप में, अपने एक पैट्रियाट होने का, एक नेशनलिस्ट होने का ये दावा करते हैं, तो उनको चाहिए कि वो जो 1000 लोग हैं जिन्होंने जम्मू कश्मीर को बर्बाद किया है, हाईजैक किया है, उन नामों की लिस्ट जो है वो पब्लिक डोमेन में बाहर लाएं, लोगों के नोटिस में लाएं और विद फुल डिटेल्स लाएं। कौन वो शख्स हैं, उनका बैकग्राउंड क्या है, किस पार्टी से एफिलेटेड हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या क्या काम किया है, पूरी डिटेल पब्लिक डोमेन में अगर मनोज सिन्हा साहब लाने की हिम्मत करते हैं तो ठीक है, तो फेयर होगा, बड़ा ज़रूरी होगा। अदरवाइज़ इस बात को, इस बयान को, एलजी मनोज सिन्हा के बयान को एक भाजपा के राजनेताओं की ये जो शोशा पॉलिटिक्स है, ये इसको शोशा पॉलिटिक्स का एक हिस्सा सीधे तौर पर कहा जाएगा, हमारा ये मानना है। तो अगला 2024 वैसे भी इलेक्शन का साल होने वाला है, तो क्या अगर ये फेक नेशनलिस्ट लोग, नेशनलिज्म के नाम पर धोखा देने वाली भाजपाई, अगर वाकई में हमदर्द हैं, इस देश के, इस सोसाइटी के हमदर्द हैं, क्या इनका फ़र्ज़ नहीं बनता कि ये ऐसे लोगों का, जिन लोगों ने गलतियां करी हैं, जिन लोगों ने स्टेट का नुकसान किया है, लोगों का बर्बादी करी है, उनका नाम बाहर लाएं, पब्लिसाइज़ किए जाएं, ताकि
آنے والی الیکشن میں لوگوں کو پتہ چلے کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، ایک اچھا فیصلہ لینے میں لوگوں کے لیے یہ مددگار ثابت ہوں، یہ ان کا فرض بنتا ہے۔ اگر ان کے اندر ایمان نام کی کوئی چیز زندہ ہے تو ہمارا یہ سیدھے طور پر یہ کہنا ہے۔ اسی طرح یہ چیزیں جو ہیں یہ جب تک پبلک کے نوٹس میں اگر یہ لے آتے ہیں تو ان کی ہر بات کی، ان کی اچھی بات کی تعریف کری جائے گی۔ اگر نہیں لا سکیں گے تو یہ بدنامی کا ٹوکرا اپنا لے کر پہلے بہت زیادہ ایکسپوز ہو چکے ہیں، جو رہی صحیح کسر ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں نکل جائے گی۔ اسی طرح دوسری خبر جو ہے، امت شاہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آرٹیکل 370 واز مینٹ ٹو بی دی ٹیمپریری پروویژن آف کانسٹیٹیوشن۔ ان کی اکثر باجپائی کہتے ہیں، امت شاہ جی بھی کہتے ہیں اور باقی باجپائی بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ ہمارا یہ ماننا یہ ہے کہ ان کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ جو ٹیمپریری پروویژن کانسٹیٹیوشن میں لانے کے پیچھے کیا کمپلشنز تھیں، اس وقت پہ، اس نازک وقت پہ یقیناً کوئی مجبوریاں ہوں گی، جس مجبوریوں کے تحت اس ٹیمپریری پروویژن کو لایا گیا۔ تو یہ ہوم منسٹر صاحب کو، شاہ صاحب کو لوگوں کو بتانا چاہیے کہ کن مجبوریوں کے تحت یہ ٹیمپریری پروویژن کانسٹیٹیوشن میں لایا گیا، اور اگر اس کو ایبروگیٹ کرنا تھا، اگر باجپائیوں نے، امت شاہ صاحب نے اپنی پارٹی کے میجارٹی کے پارلیمنٹ میں میجارٹی کے بل بوتے اس کو ایبروگیٹ کرنا تھا، تو اچھا ہوتا کہ اس کو لیگل وے میں کانسٹیٹیوشنل طریقے سے اس کو ایبروگیٹ کیا جاتا تو کوئی سوال آج کی ڈیٹ میں نہیں اٹھتا۔ لیکن ایسا ہوا نہیں۔ بھاجپا نے، امت شاہ صاحب نے، مودی سرکار نے اپنی پارلیمنٹ کی جو بہو گنتی اپنی ان کی تھی، میجارٹی تھی، اس میجارٹی کے بل بوتے انہوں نے لیگیلٹی انلیگیلٹی کی پرواہ تک نہیں کری، انہوں نے کانسٹیٹیوشنل پروویژنس کی پرواہ نہیں کری، انہوں نے ایک کمنل ڈنڈا چلا کے ان چیزوں کو تہس نہس کرنے کی کوشش کری۔ ایبروگیشن ٹھیک ہے یا غلط ہے یہ ایک دوسری بات ہے، لیکن ایبروگیشن کا جو طریقہ انہوں نے اختیار کیا اس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ وہ جسٹیفیکیشن یہ الگ الگ طریقے سے، الگ الگ بیان بازی سے باجپائی کریں تو کرتے رہیں، لیکن عام طور پہ اس کو نہیں مانا جا سکتا۔ کیوں کہ یہ دیش اتنی بڑی جن سنکھیا والا دیش، اتنے بڑے مسئلوں والا دیش، اتنی بڑی غریبی والا دیش، اتنی بڑی بے روزگاری والا دیش، اتنی بڑی مجبوریوں والا دیش، آج اس دیش کو، اس کی ڈیموکریسی کو بچانے کے لیے، اس کی مضبوطی کے لیے لوگوں کا بھروسہ اپنے ساتھ لے کے چلنا بہت ضروری ہے، اور جو طریقے باجپائی لے کے چل رہے ہیں اس سے یہ بھروسے کافی حد تک ٹوٹ چکے ہیں، اور بھروسے کا، لوگوں کے اندر بھروسے کا ٹوٹنا جو ہے وہ اس دیش کے لیے صرف ہانی کارک ہو سکتا ہے، سیوسائڈل ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔